इशा की नमाज का वक्त था। अल्लाह की सारी नेक मखलूक इस वक्त इबादत में मशगूल थी कि एक मस्जिद का मंजिल था जहाँ पर सब सजदे में झुके नमाज अदा कर रहे थे। तभी इस काली अंधेरी सर्द रात में सफ़ेद रंग की चादर ओढ़े एक औरत दबे पांव चलती हुई इस मस्जिद के सामने आई। इसके हाथ में कपड़े में लिपटी एक नन्ही सी बच्ची थी। बच्ची बुरी तरह बुखार में भनक रही थी, लेकिन वो औरत ना जाने इसकी माँ थी या कोई और खतरनाक हद तक संगदिली इख्तियार करते हुए इसे मस्जिद के दरवाजे पर छोड़कर खुद गायब होगी। इशा की नमाज चूँकि सबसे लंबी नमाज होती है, इसीलिए सब लोग नमाज से फारिग होकर एक एक करके मस्जिद से निकलने लगे। तब अचानक एक शख्स की नज़र बुखार में तड़पती इस बच्ची पर पड़ी। वो बच्ची गालबन 6 महीने की थी। तभी वो आदमी चिल्लाता हुआ कहने लगा, अरे देखो ये बच्ची कौन है, जहाँ कौन फेंक गया है। दूसरा आदमी कहने लगा, हम तो इसे रख भी नहीं सकते, ना जाने किसकी बच्ची है, कौन इतना बेरहम है जो इसे यूं मस्जिद के दरवाजे पर फेंक कर चला गया। गर्ज के जितने मुंह उतनी बातें। तभी मस्जिद का इमाम बाहर निकला था, फिर सारे लोगों को मुखातिब करता हुआ कहने लगा, हम इतने जालिम नहीं हो सकते कि इस मासूम को यहीं पर छोड़कर चले जाएं। इसे हमें ही पालना होगा। इस बच्चे की जान बचाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसकी रुकती हुई सांसें बता रही हैं कि बीमारी से ये जल्द मरने वाली है। इमाम साहब की इस बात ने सबके होश पुरा दिए थे। फिर इनकी बात मान कर इन लोगों में से चंद आदमी इस बच्ची को अपने साथ ले गए थे। खास जड़ी बूटियों वाली दवाई पिलाने लगे। इसके असर से जल्दी बच्ची ठीक होने लगी थी, वरना इसका पूरा जिस्म नीला पड़ चुका था। वहाँ खड़ी औरतों की आंखों में इस बच्ची को उठाने की ख्वाहिश जाग उठी थी, क्योंकि पिछले 20 सालों से इस बस्ती में किसी बच्चे ने जन्म ना लिया था। हर औरत की ख्वाहिश थी कि वो इस बच्ची को गोद ले, लेकिन फैसला इमाम साहब ने करना था, क्योंकि सब लोग इनकी बात मानते थे। फिर इमाम साहब कहने लगे कि मैं किसी भी जोड़े के साथ नाइंसाफ़ी नहीं करूँगा। जानता हूँ कि इस बस्ती के 20 जोड़े ऐसे हैं जो पिछले कई सालों से बे औलाद हैं। अब बारी बारी हर जोड़ा इस बच्ची के सामने आएगा, और ये बच्ची जिस किसी को भी जोड़े को देखकर मुस्कुराएगी तो बच्ची इनकी हो जाएगी। इमाम साहब ने अपनी अक्लमंदी से दुरुस्त फैसला किया था। इन सभी वहाँ खड़े मर्द और औरतों के जोड़ों के दिल धड़कने लगे। हर कोई यही चाहता था कि बच्ची इन्हें देखकर सबसे पहले मुस्कुराए, लेकिन किस्मत इन दो नौजवान मर्द और औरत की चमकी थी, क्योंकि बच्ची ने इन्हें अपने सामने देखते ही मुस्कुराना शुरू कर दिया था। इससे पहले तो वो किसी भी जोड़े को देखकर ना हंसी थी। यूं इमाम साहब ने अपने वादे के मुताबिक ये बच्ची इसी जोड़े के हवाले कर दी। इनकी तो गोया दुनिया ही बदल गई थी। कितनी खूबसूरत गोरी चिकटी बच्ची इनकी जोड़ी में आ गई थी। वो अपनी किस्मत पर कैसे ना मुस्कुराते। फिर इमाम साहब कहने लगे, अब तुम दोनों इस बस्ती में नहीं रह सकते, इसे इस बच्ची की ज़िंदगी के मुताबिक ही पालना होगा। इसलिए जब 15 साल गुजर जाएंगे तब तुम दोबारा इसी बस्ती में वापस लौट आना। इन्हें इस बात पर कोई एतराज़ ना था। वो इस बच्ची की खातिर कुछ भी करने को तैयार थे। दोनों मियाँ बीवी लेकर रातों रात इस बस्ती को छोड़कर दूर एक शहर में चले गए थे। ये बस्ती किस की थी, यहाँ पर रहने वाले कौन लोग थे, और जिस जोड़े ने इस बच्ची की गोद लिया था, ये जानना बहुत ज़रूरी था। लेकिन इस बात का पता इस बच्ची के बड़ा होने के 15 साल बाद पता चलना था, जब इन सब की हकीकत खुलती। अभी तक ये राज ही था कि इस बच्ची को छोड़ने वाली वो औरत कौन थी, जो रात की तारीकी में इस बीमार बच्ची का ख्याल ना करते हुए इसे मस्जिद के बाहर छोड़कर चली गई थी। तमन्ना बड़ी अजीबोगरीब लड़की थी। ब्रेक के वक्त सब बच्चे खेल रहे होते, जब वो अकेली क्लास में बैठी खड़ी खिड़की से इन सारे बच्चों को खेलते हुए देखती रहती थी। इनकी टीचर ने कई दफ़ा इसे कहा कि वो भी बाकी बच्चों के साथ बाहर खेलें, ताकि एक सेहतमंद ज़हन परवरिश पा सके। लेकिन तमन्ना का यहाँ आकर दम घुटता था। वो तो घर से बाहर निकलना भी ना चाहती थी, लेकिन इसकी मजबूरी थी। इसकी अम्मी अब्बू ज़बरदस्ती से स्कूल भेज देते थे। ब्रेक के वक्त सारे बच्चे अपना टिफ़िन खोल कर खाना खाते तो तमन्ना भी बाकी बच्चों की तरह अपना खाना खाने लगती। लेकिन इसका खाना इस कदर लजीज होता कि सारे बच्चों के मुंह में पानी आ जाता था। अक्सर कोई ना कोई लड़की अपना टिफ़िन बदल देती और तमन्ना से कहती कि वो अपना टिफ़िन इसे दे दे।
तमन्ना को इस बात पर कोई एतराज़ ना होता क्योंकि इसे रोज़ाना ही ये लजीज खाना खाने की आदत थी। वो भी अपने मुंह का जायका बदलना चाहती थी। इसकी माँ ऐसा खाना पकाती कि सब उंगलियां चाटते रह जाते थे। पढ़ाई में भी वो दीगर बच्चों के मुकाबले में बहुत होशियार थी। झपट सबसे पहले स्कूल का काम कर लेती थी। टीचर अक्सर इसकी तारीफ़ें करती रहती थी, लेकिन तमन्ना को अपनी तारीफ़ों से चिढ़ होती। वो चाहती थी कि वो बाकी बच्चों की तरह एक नॉर्मल लड़कियों की तरह ज़िंदगी गुजारे, लेकिन ऐसा मुमकिन नहीं था। बचपन से लेकर आज तक इसने कोई दोस्त न बनाई थी। इसकी वजह ये थी कि इसकी अम्मी अब्बू ने सख्ती से मना किया था कि किसी भी सहेली को लेकर घर नहीं आना। इसने अपने अब्बू अम्मी की हर बात मानी थी। बचपन से ही वो बहुत ज़्यादा फरमाबरदार और नेक बच्ची थी। इसके अम्मी अब्बू इस पर जान छिड़कते थे। अगर ज़रा सी भी वो बीमार पड़ती तो वो जान देने को हो जाते थे। लेकिन अब तमन्ना का दिन इस ज़िंदगी से घुटने लगा था। वो आज़ाद पंछी की तरह जीना चाहती थी, लेकिन हद से ज़्यादा अपने अम्मी अब्बू के ख्याल रखने की आदत इसे एक संजीदा बच्चे की शख्सियत में ढाल चुके थे। जब भी वो नए साल के इंसाब को पढ़ती, किताबें खोलते ही इसे पूरी किताब हिफ्ज़ हो जाती। जो भी टीचर सवाल पूछती वो किसी और बच्चे को मौका ही ना देती थी। पूरे स्कूल में वो ज़हीन और फ़तीन बच्ची के नाम से मशहूर थी। क्लास की बच्चियों को भी जो भी सवाल समझ ना आ रहा होता तो टीचर से पूछने की बजाय तमन्ना से ही मदद लिया करती थी। ऐसे में इसे अपना आप बड़ा अजीब लगता। वो ऐसी क्यों है? वो दूसरे बच्चों की तरह क्यों नहीं? कभी कभार इसका भी दिल चाहता कि टीचर इसे डांटे, बाकी बच्चों की तरह वो भी रोए, लेकिन वो हद से ज़्यादा अच्छी क्यों है? ऐसी कौन सी ताकत है जो इसे दीगर बच्चों के मुकाबले में मुनफरिद बनाती है? जब वो छोटी थी तो इसे इन बातों की समझ ना आती थी, लेकिन जैसे जैसे बड़ी होती जा रही थी वैसे इसे महसूस होने लगा कि ऐसे नहीं वो दीगर इंसानों से बहुत मुख्तलिफ है। इसे अपने माँ बाप की मोहब्बत पर कोई शक न था, लेकिन अब वो अपनी इस गैर मामूली आदतों की वजह से परेशान रहने लगी थी। अक्सर स्कूल जाते हुए इसे महसूस होता जैसे कोई इसका पीछा कर रहा हो। वो बार बार मुड़ कर देखती तो पीछे कोई भी ना होता। ऐसा ही एहसास वो सुबह स्कूल जाते हुए भी महसूस करती थी। लेकिन इसकी अम्मी अबू तो कभी भी इसे स्कूल छोड़ने नहीं गए थे और ना ही दीगर बच्चों के वालिदैन की तरह इसे स्कूल लेने आते थे। वो अकेले ही आती जाती थी। इसे अच्छी तरह याद था, एक बार जब वो छोटी क्लास में थी तो एक कॉपी इससे फटी वो घर गई तो इसे याद ही ना रहा कि इसकी कॉपी फट चुकी है। लेकिन दूसरे दिन वो स्कूल आई तो बड़ी परेशान थी। इसे मालूम हो गया था कि आज टीचर इसे ज़रूर मारेगी, लेकिन जैसे ही इसने अपना बैग खोला तो कॉपी बिल्कुल नई हालत में इसके बैग में मौजूद थी। वो हैरान रह गई। उसने तो अपने अम्मी अबू से इस बात का जिक्र भी ना किया था, लेकिन फिर बिना बोले ही उन्होंने अपनी कॉपी इसके बैग में कैसे रख दी थी। फिर वो दिल में सोचने लगी कि शायद इसकी अम्मी ने इसकी फटी हुई कॉपी देख ली होगी, जब भी तो इसके सो जाने के बाद उसने वो कॉपी उसके बैग में रख दी थी। लेकिन फिर यही बात ही नहीं बल्कि और भी कई बातें इसके साथ होने लगी। रफ्ता रफ्ता इसे ये समझ आने लगी कि वो दूसरे बच्चों से बहुत मुख्तलिफ है। कभी उसने सबसे बातचीत करना छोड़ दिया। लोग इसे मगरूर भी कहने लगे थे, लेकिन वो ना जाने क्यों शदीद एहसास कमतरी का शिकार रहती थी। एक दिन वो अपने कमरे में सोई थी। नींद न आने की वजह से वो भी तक जाग रही थी जब अपने अम्मी अब्बू के कमरे से धीमी धीमी सी बातों की आवाज़ें आने लगी। खामोशी होने की वजह से इनकी गुफ्तगू तमन्ना के कानों में आसानी आ रही थी। इसे हैरानी हुई जब इसकी माँ बाप इसके बाप से कह रही थी कि तमन्ना जैसे 15 साल की होगी तो हम वापस अपनी बस्ती में लौट जाएंगे। ना जाने वो सरदार अब आगे क्या फैसला करेगा। तभी इसका बाप कहने लगा कि जो भी फैसला होगा इसमें हमारी बुराई है। तुम अच्छी तरह जानती हो कि एक ना एक दिन तो ये घड़ी आनी है। तमन्ना बहुत छोटी थी, अपने अम्मी अबू की बातें इसे बिल्कुल भी ना समझ में आई थी। फिर वक्त इतनी तेज़ी से गुजरा कि पता ही ना चला अब वो मैट्रिक में पहुंच गई थी। लगभग इसकी उम्र 15 साल होने वाली थी। वो अपने स्कूल की सबसे खूबसूरत और ज़हीन लड़की थी। टीचर इसकी तारीफ़ें किए ना थकते थे। सब उसातिज़ा हर फंक्शन में बच्चों के वालिदैन से कहा करते कि ये वाहिद बच्ची है जो हमारे स्कूल की आज तक फेल नहीं हुई। इसके वालिदैन वाकई तहसीन के लायक हैं। अब वो मैट्रिक का इम्तिहान देकर घर में फारिग रहती थी।
پھر اپنی امی کا ہاتھ بٹانے کے لیے گھر کے کام کاج کرنے لگتی، لیکن اس کی ماں تو اس پر صدقے واڑی جاتی تھی۔ وہ اسے کسی گلاب کے پھول کی طرح سنبھال کر رکھتی تھی۔ اب وہ 15 سال کی ہو چکی تھی جب ایک رات اس کی ماں کہنے لگی، بیٹی اب ہمیں وہیں جانا ہوگا جہاں پر ہمارے جیسے دوسرے لوگ رہتے ہیں، مطلب ہمارے خاندان والے۔ وہ گھبرا کر تصحیح کرنے لگی۔ تمنا حیران ہو کر کہنے لگی، کہاں امی، آپ نے تو کبھی یہ ذکر نہیں کیا کہ ہمارے اور رشتہ دار بھی ہیں۔ اس کی ماں سر جھکا کر کہنے لگی، ہاں اس لیے ذکر نہیں کیا کہ اگر تم ان سے ملنے کی خواہش کا اظہار کرتی تو ہم کیا کرتے، کیونکہ انہوں نے ہمیں کہا تھا کہ تم جب 15 سال کی ہو جاؤ گی تب بھی ہمارے پاس آلے کھڑے سے آنا۔ تمنا خوش تھی کہ وہ کسی نئی جگہ پر جا رہی ہے، ورنہ اتنے سالوں سے اس طرح کی زندگی گزار کر وہ تھک چکی تھی۔ اب وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ رات کو ہی گھر چھوڑ کر ایک نئی جگہ پر چلی آئی۔ وہ اس بستی میں آ کر حیران تھی، سارے ہی گھر ایک جیسے تھے، حتیٰ کہ سب لوگوں کی شکلیں بھی خطرناک حد تک ایک دوسرے سے مماثلت رکھتی تھی۔ ان کا شاندار استقبال کیا گیا تھا۔ تبھی تمنا کی نظر سامنے ایک سفید لباس پہنے بزرگ پر پڑی۔ وہ اسے دیکھے جا رہا تھا، پھر اس عورت سے کہنے لگا، تم نے تو اس بچی کا بہت خیال رکھا، لیکن یہ بات جان لو کہ یہ بچی پرائی تھی اور پرائی ہی رہے گی، یہ کبھی ہماری اپنی نہ بن سکے گی۔ اب ہمیں بھی اسے سچائی بتا دینا چاہیے کیونکہ یہ جوان ہو چکی ہے۔ وہ بزرگ سنجیدہ لہجے میں اس کے ماں باپ سے یہ کہہ رہا تھا۔ تمنا ایک خوف کا شکار ہوئی تھی۔ یہاں پر پھیلی پوری ساریت اور خوفناک سناٹا اس کی جان نکالے جا رہا تھا۔ جب وہ ان سے وہ آئی تھی ایک لمحے کو بھی اپنے امی ابو سے دور نہ ہوئی تھی، اوپر سے اس بزرگ کی عجیب و غریب باتیں، آخر یہ اسے پرائی کیوں کہہ رہا تھا جبکہ اس کے ماں باپ نے تو کہا تھا کہ یہ سارے ان کے رشتہ دار ہیں۔ ادھر آؤ بیٹی میرے پاس، اس بزرگ نے بڑے پیار سے اسے اپنے پاس بلایا تھا۔ وہ جھکتی ہوئی ان کے پاس جا کر بیٹھ گئی۔ دیکھو میں نے ان سب سے وعدہ کیا تھا کہ وقت آنے پر میں تمہیں تمہاری حقیقت بتا دوں گا، اس لیے میں تمہیں کسی پردے میں نہیں رکھنا چاہتا۔ اس سے پہلے کہ بڑی ہو کر تم خود سوال لو جواب کرو، اچانک ہی حقیقت جان کر تمہارا ذہن بدل جائے یا پھر تم سے یہ صدمہ برداشت نہ ہو، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ اب وقت آ گیا ہے کہ میں تمہیں وہ سچائی بتا دوں جو تمہیں بتانا ضروری ہے۔ وہ بڑے اس پر پوری اسرار لہجے میں بول رہے تھے، جبکہ تمنا کی ہر سماعت وہ سچائی سننا چاہتی تھی جو بزرگ اسے بتانے والا تھا۔ پھر وہ کہنے لگا، یہ ایک اندھیری رات تھی جب نہ جانے ایک عورت تمہیں مسجد کے باہر چھوڑ کر چلی گئی۔ اس وقت تمہاری عمر صرف 6 ماہ تھی۔ تمنا پر یہ بجلی بن کر گری تھی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ سوچ بھی نہ سکتی تھی کہ اسے پالنے والے یہ دونوں میاں بیوی اس کے سگے ماں باپ نہیں ہوں گے۔ بزرگ نے جب اسے یوں روتے دیکھا تو کہنے لگا، بیٹی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، تم نے ایک بہت اچھی زندگی گزاری ہے۔ ان لوگوں نے تو تمہیں سگے ماں باپ سے بھی زیادہ پیار دیا، لیکن تمہیں پوری سچائی کا بھی علم ہونا چاہیے، کیونکہ ہمارے لیے یہ نہایت پریشانی والی بات ہے کہ ہم تمہیں مزید اپنے پاس رکھیں۔ لیکن جو اگلا سچ اس بزرگ نے تمنا کو بتایا تھا، اسے سن کر تو اس کے ہوش و حواس اڑ گئے تھے۔ وہ کہنے لگا، یہ بستی ہماری ہے، ہم آج سے نہیں بلکہ کئی سالوں سے اس میں آباد ہیں۔ تمہیں یہ جان کر حیرت و خوف محسوس ہوگا کہ ہم انسان نہیں بلکہ جنات ہیں۔ جبھی تو تمہیں اپنے ساتھ مزید رکھنا ہمیں پریشانی میں مبتلا کر رہا ہے، کیونکہ تم ایک انسان لڑکی ہو جبکہ ہم ٹھہرے جنات۔ تمنا کے ہوش اڑ چکے تھے۔ وہ سوچ بھی نہ سکتی تھی بچپن سے ہی اسے جنات ماں باپ کے ساتھ رہتے عجیب و غریب کیوں محسوس ہوتا تھا۔ پھر وہ جن ذات درویش کیا ہوگا، اس کا خوف دور کرنے کی کوشش کرتے ہوئے کہنے لگے، دراصل بیٹا ہم اس پوری بستی میں رہتے تھے، ہم مسلمان جنات ہیں، یہاں پر ہماری جنات کی مسجد بھی ہے، ہم سارے جنات اس رات نماز ادا کر رہے تھے۔ یہاں پر ویسے تو کوئی انسان آتا نہیں تھا کیونکہ ہماری بستی جنگل کے بیچوں بیچ واقع تھی، لیکن اگر کوئی بھولے بھٹکے سے مسافر یا پریشانی کی حالت میں کوئی عورت جہاں کا رخ کر لیتی تھی، وہ بھی صرف چھپنے چھپانے کے لیے، لیکن اس رات جو انسانی عورت آئی تھی وہ شدید پریشان اور خوف و ہراس کا شکار لگ رہی تھی۔ اس نے بچی کو مسجد کے دروازے پر پھینکا اور خود یہاں سے فرار ہو گئی۔ میں نہ صرف اس بستی کا سردار ہوں بلکہ میں ایک امام مسجد بھی ہوں۔
मेरा ज़मीर ने ये गवारा ना किया कि इस नई बच्ची को मैं वापस इंसानों की दुनिया में भिजवा दूँ। ना जाने वो इंसान तुम्हारे साथ क्या सलूक करते। फिर मैंने अपनी जिनजात जोड़े की ख्वाहिश पर तुम्हें इनके हवाले कर दिया, लेकिन मैंने इनसे ये शर्त रखी थी कि तुम्हें इंसानों की दुनिया में ही जाके पालने से पालना होगा। भले ही इंसानी रूप इख्तियार करके तुम 15 साल तक वहीं इंसानों की दुनिया में रहो, क्योंकि ये जोड़ा बस्ती से तो जुदा हो गया, लेकिन तुम्हारी वजह से ये दोनों मियाँ बीवी बहुत खुश थे। इनके यहाँ औलाद नहीं थी, तुमने इनकी ज़िंदगी में आकर इनकी औलाद की ख्वाहिश पूरी कर दी। लेकिन अब हमें अफसोस से ये कहना पड़ रहा है कि हमारा पूरा जिन्नात का कबीला ये बस्ती छोड़कर किसी दूसरी जगह जा रहा है। वो जगह ऐसी है जहाँ पर हम तुम्हें अपने साथ नहीं रख सकते, क्योंकि दरख्त तो झाड़ियाँ जंगल बियाबानों में हमारे लिए छुपना तो बहुत आसान होगा, लेकिन अगर कोई भी हमें खतरा महसूस होगा तो हम कहीं ना कहीं अपनी जान बचाने के लिए चले जाएंगे, लेकिन तुम्हारे लिए परेशानियां खड़ी हो जाएंगी। अगर किसी शैतान जिन्नात की नज़र तुम पर पड़ गई तो वो ना जाने तुम्हारे साथ क्या सलूक करे, इसीलिए तुम्हें वापस अपनी दुनिया में जाना होगा। शदीद दहशत ज़दा थी तमन्ना, वो सोच भी नहीं सकती थी कि आखिरकार इसका बचपन का वहम सच साबित हो गया था। वो जो खुद को सबसे अलग थलग महसूस करती थी, ये सब ऐसे ही तो नहीं था। फिर वो बुजुर्ग इससे कहने लगा, लेकिन तुम्हें भी परेशान होने की जरूरत नहीं। जिन्नात माँ बाप के साथ रहते हुए तुम्हारे अंदर भी चंद ऐसी ताकतें कुदरती तौर पर मुंतकिल हो गई हैं, जहाँ पर तुम हर मुसीबत, हर परेशानी से लड़ने के लिए इन्हें इस्तेमाल कर सकती हो। हम ये तो नहीं जानते कि तुम्हारी माँ कौन है और वो तुम्हें क्यों मस्जिद के सामने फेंक कर चली गई थी, लेकिन फिर भी वक्त आने पर अगर तुम्हें ज़रूरत पड़ी तो हम तुम्हारी ज़रूर मदद करेंगे। तमन्ना इनके सामने बहुत रोई थी। वो अपने माँ बाप के साथ ही वापस जाना चाहती है, लेकिन वो भी मजबूर थे। इसे यूं रोते हुए देखकर वो जिनजात बुजुर्ग ने इसे कहने लगा, घबराने की ज़रूरत नहीं, तुम वापस हमारे पास लौट सकती हो, लेकिन अभी हमें इस नई बस्ती में जाकर अपना ठिकाना बनाने में बहुत वक्त लगेगा। जब तक तुम अपनी हकीकत के बारे में जान सकती हो कि आखिर तुम्हारी माँ ने किस मजबूरी के तहत तुम्हें मस्जिद के दरवाजे पर छोड़ा था। अगर तुम्हारे माँ बाप ना मिले तो हम तुम्हें वापस अपनी दुनिया में लेकर आ जाएंगे। जिनजात बुजुर्ग ने इसके सर पर हाथ रखते हुए इसे यकीन दहानी कराई थी। फिर उसकी माँ इसे अपने साथ घर में ले आई। वो कहने लगी, बेटी हमें सरदार का हुक्म मानना ही पड़ेगा, इसलिए अब हमें जुदा होना है। इस बैग में तुम्हारे कपड़े और मैंने अपना सारा जेवर रख दिया है। तुम एक नई दुनिया में जा रही हो, लेकिन अपने इस स्वान की हिफाजत करना, ये इस दुनिया में तुम्हारे बहुत काम आएगा। अब वो दोनों से आखिरी बार मिल रही थी। फिर इसका बाप इसे एक शहर में छोड़कर हमेशा के लिए गायब हो गया। वो आंसू से रोई जा रही थी। तभी एक नौजवान इसके करीब आया। वो हमदर्दी से तमन्ना से कहने लगा, मैं काफ़ी देर से आपको देख रहा हूँ, आप अकेली यहाँ पर खड़ी होकर रोई जा रही हैं। कोई परेशानी है तो मुझे बताएं, मैं आपकी मदद कर सकता हूँ। तमन्ना इसे हिचकिचाते हुए कहने लगी, मुझे एक घर चाहिए, अगर वो घर ढूंढ कर दे तो तुम्हारी बड़ी मेहरबानी होगी। नौजवान हैरान रह गया। 15 साल की कम उम्र लड़की एक घर तलाश कर रही थी। वो इससे तफसील जानना चाहता था, लेकिन शायद वो कुछ बताने की पोजीशन में नहीं थी। वो कहने लगा, हम भी इसी शहर में रहते हैं, अगर आप मुनासिब समझें तो मेरे साथ मेरे घर चलें। हमारे घर में ज़्यादा अफराद नहीं है, बस मेरी एक छोटी बहन जो तुम्हारी हम उम्र है और एक माँ है जो भी नौकरी की तलाश में सारा दिन इस शहर में फिरता रहता हूँ। आओ मैं तुम्हें अपने घर लेकर चलता हूँ। तमन्ना बुरी तरह खौफजदा थी। इसका दिल चाह रहा था कि वो इस नौजवान पर एतबार ना करे, लेकिन फिर इसके मेहरबान रवैये से मुतासिर होकर वो इसके साथ जाने लगी। अब वो इसे लेकर एक घर में चला आया था, लेकिन तमन्ना शदीद खौफजदा हो गई। जब इसने इस घर को देखा, ऐसे लग रहा था जैसे इससे अधूरा छोड़कर कोई चला गया हो, क्योंकि ये घर ज़ेरे तकमील था। वो इसे लेकर टूटे फूटे से कमरे में चला आया। वो सहमी हुई इस नौजवान से पूछने लगी, आपकी अम्मी और बहन कहाँ हैं? आपने तो कहा था कि वो दोनों भी यहाँ रहती हैं। तभी वो नौजवान खबासत से हंसा और कहने लगा, मेरे मासूम चिड़िया, मैं तो तुम्हें सिर्फ बहलाने के लिए ऐसे कह रहा था। हकीकत तो ये है कि तुम्हारी मासूम और खूबसूरत शक्ल देखकर मेरा दिल पिघल गया था, इसलिए मैं तुम्हें धोखे से यहाँ लेकर आया हूँ। इसके शैतानी इरादे बहुत खतरनाक थे। तमन्ना तो जी जान से कांप कर रह गई थी।
اس نے ایک زوردار دھکا اس نوجوان کو دیا تھا۔ اس کے ایک دھکے سے ہی وہ منہ کے بل گرا تھا۔ اس کے ہونٹوں سے خون نکلنے لگا۔ وہ حیران رہ گیا کہ بھلا اتنی دھان پان سی لڑکی اور کم عمر ہونے کے باوجود وہ اس قدر طاقتور کیسے ہو سکتی ہے۔ وہ اٹھ کر غصے سے اس کے پیچھے بھاگا تھا۔ وہ پاگلوں کی طرح آگے بھاگے جا رہی تھی۔ بار بار اس کا بھاری بیگ اس کے ہاتھ سے چھوٹ جاتا، لیکن اس کی جدزادی ماں نے سختی سے تاکید کی تھی کہ یہ بیگ تم نے سنبھال کر رکھنا ہے، اس لیے کسی قیمت پر بھی اسے ہاتھ سے جانے نہیں دینا۔ اس میں نہ صرف تمہاری دولت بلکہ میری کئی نشانیاں بھی موجود ہیں۔ بہت تیز بھاگتے بلاکیں وہ ایک بلڈنگ میں چھپ گئی تھی۔ بلڈنگ کا دروازہ کھلا پڑا تھا، لیکن اس کا ایک حصہ گرا ہوا تھا۔ چھپنے کی جگہ بہترین تھی کیونکہ اس میں بہت سارے کمرے بھی تھے اور کار کباڑ بھی۔ وہ خوف دہشت سے وہیں پر بیٹھی چھپی رہی۔ اسے ہر لمحہ بھاری قدموں کے چلنے کی آوازیں آتی رہی تھی، جیسے وہ نوجوان اسے تلاش کرتا پھر رہا ہو۔ لیکن پھر تھوڑی ہی دیر بعد خاموشی چھا گئی اور وہ بے بسی سے گھٹنوں میں منہ چھپا کر روئی جا رہی تھی۔ پھر رات کے اندھیرے میں اس بلڈنگ سے نکلی کیونکہ اس سے یہاں پر پھیلا خوفناک سناٹا کھائی جا رہا تھا۔ اب وہ پیدل سڑک پر چل رہی تھی۔ اسے ہر انسان کے اندر ایک شیطان چھپا ہوا محسوس ہوتا۔ شاید اب وہ کسی پر اعتبار بھی نہ کرتی۔ کبھی ایک درخت کے نیچے آ بیٹھی۔ رات کی ٹھنڈی ٹھنڈی سرد ہوائیں اس کے جسم کو شدید سرد کر رہی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنے اکیلے پن اور تنہائی کے خوف سے رونے لگ جاتی، اس کے پاس آ کر ایک بوڑھی عورت بیٹھی تھی۔ کیا ہوا بیٹی، کیوں رو رہی ہو؟ وہ مہربان لہجے میں اس سے پوچھنے لگی۔ میرا یہاں کوئی بھی نہیں، میں اس پوری دنیا میں اکیلی ہوں۔ تبھی بوڑھی نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا اور کہنے لگی، کوئی بات نہیں بیٹا، ہم بھی تو اس پوری دنیا میں اکیلے ہی ہیں۔ بھلے ہی میں ایک جھونپڑی میں رہتی ہوں، لیکن تم جیسی معصوم اور پیاری بچی کو یوں اکیلے سڑک پر چھوڑوں گی؟ چلو آؤ میرے ساتھ، میں تمہیں اپنے ساتھ لے کر چلتی ہوں۔ لیکن تمنا کو اس بری عورت پر بھی اعتبار نہ تھا۔ اسے ایسے لگ رہا تھا جیسے گھر جاتے ہی اس کی نیت بدل جائے گی، کہیں وہ اسے گھر لے جا کر مار نہ ڈالے اور اس کی ماں کی دی ہوئی ساری دولت اسے چھین نہ لے۔ اس لیے اس نے بری عورت کی بات پر توجہ نہ دی اور وہیں پر بیٹھی رہی۔ پھر وہ عورت کہنے لگی، بیٹا میری بات مانو، میرے ساتھ چلو، یہ دنیا تو ایک درندہ ہے، تم جیسی جوان لڑکی کو دیکھے گی تو منہ کھول کر کھڑی ہو جائے گی۔ اس میں رہ کر اپنی عزت بچانا بہت مشکل ہے، کیا تمہیں مجھ پر اعتبار نہیں؟ بوڑھی عورت بڑے مہربان لہجے میں اس سے پوچھ رہی تھی۔ وہ سر جھکا کر کہنے لگی، پہلے بھی ایک انسان پر اعتبار کر کے اس کے ساتھ گئی تھی، لیکن اس نے میرے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا۔ اس نے پوری کہانی بڑھیا کو سنا دی۔ پھر وہ کہنے لگی، ہاں تمہیں اس پر اعتبار نہیں کرنا چاہیے تھا، مرد ذات کو تو ویسے ہی کوئی بھروسہ ان پر نہیں ہوتا۔ میری بیٹی کو بھی ایک مرد نہیں برباد کیا تھا۔ وہ جیسے ماضی میں کھوسی گئی تھی، پھر اس نو عمر لڑکی تمنا کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگی، لیکن فی الحال بیٹا تم میرے ساتھ چلو، ابھی بہت اندھیرا پھیلنے والا ہے اور رات کے 12 بج چکے ہیں۔ اب تمنا اس بوڑھی عورت کے ساتھ اس کی جھونپڑی میں آ گئی تھی، جہاں پر آ کر وہ خود سکون محسوس کرنے لگی۔ بوڑھی عورت نے لالٹین روشن کر لی تھی۔ یہ جھونپڑی میں چھایا اندھیرا دور ہو گیا۔ موسم کی سختی سے محفوظ وہ اس جھونپڑی کو محفوظ پناہ گاہ تصور کر رہی تھی۔ پھر پورا دن کی تھکی ہاری سڑکوں پر بھٹکتی خوار ہونے کی وجہ سے وہ بری طرح تھک کر چور ہو گئی تھی، اس لیے لیٹتے ہی بے خبر ہو کر سو گئی۔ رات کو اس کی آنکھ عجیب سے احساس پر کھلی تھی، جیسے کوئی اس کے اوپر جھکا ہوا ہو۔ اس نے پلک جھپکتے ہی آنکھیں کھول دی تھی۔ وہ ایک ڈھیر عمر خوفناک چہرے والا آدمی تھا جو شیطانی مسکراہٹ لیے اس کے اوپر جھکا تھا۔ اس نے ایک دھکا دے کر اسے پیچھے ہٹایا، پھر بری طرح چیخنے لگی۔ بڑھیا کے بھی آنکھ کھل گئی تھی۔ ان دونوں کو اٹھتے دیکھ کر وہ آدمی کسی ہوا کے جھونکے کی طرح وہاں سے فرار ہو گیا۔ تمنا کے خوف سے کپ کپی بند گئی۔ وہ سوچ بھی نہ سکتی تھی کہ ایک ہی دن میں 2 بار اس کے ساتھ یہ خوفناک حادثہ پیش آ جائے گا۔ اب وہ دیر تک روتی رہی۔ بڑھیا بار بار اسے تسلی دیتے ہوئے کہنے لگی، بیٹا مجھے معاف کر دو، یہ میرا نشہ ہی بیٹا ہے، کبھی کبھار جھونپڑی میں پیسے چوری کرنے آتا ہے۔ آج تمہیں سوتے ہوئے دیکھا تو اس لیے اس کی نیت خراب ہو گئی۔
अब कभी भी पलट कर ये यहाँ नहीं आएगा। लेकिन तमन्ना का भरोसा बार बार टूट चुका था। वो खुद को गैर महफूज तस्वुर कर रही थी। दिल ही दिल में अपने जिन्नात माँ बाप को याद करने लगी कि वो इसकी मदद करने पहुँच जाएं। वो इनके बगैर किस कदर अधूरा और खुद को गैर महफूज महसूस कर रही थी। फिर उसने बाकी की पूरी रात जाकर गुजारी। वो सो भी ना सकती थी। वो अकेली झोंपड़ी में इधर उधर बैठी देख रही थी। बुढ़िया भी इसके साथ जागी हुई थी। तभी इसकी नज़र सामने एक तस्वीर पर पड़ी। इस झोंपड़ी में ज़्यादा सामान तो ना था। एक छोटा सा संदूक के ऊपर रखी हुई ये तस्वीर जो किसी नौजवान लड़की की थी। तमन्ना ज़्यादा इस पर गौर ना करती। अगर जो इस नौजवान लड़की का चेहरा बिल्कुल इससे मुशाबियत ना रखता तो वो बुढ़िया से इस लड़की की तरफ इशारा करते हुए कहने लगी, ये तस्वीर किसकी है? बुढ़िया को शायद कम नजर आता था। वो आंखों पर हाथ का झप्पा बनाती इस तस्वीर को गौर से देख रही थी। फिर उदास लहजे में कहने लगी, ये मेरी बेटी की तस्वीर है जो बहुत खूबसूरत थी। आज अगर वो मैं पागल और बुरी बनकर जिंदगी गुजार रही हूँ तो सिर्फ इसी की वजह से। तमन्ना हैरान रह गई। फिर कहने लगी, आप ऐसा क्यों कह रही हैं? और इस लड़की ने आखिर ऐसा क्या किया था? बुढ़िया की आंखों से दो आंसू टपक गए थे। वो माजी की याद में खो सी गई थी। माजी के इन तलक यादों को सोचने लगी और तमन्ना को देखते हुए कहने लगी, ये मेरी जान का टुकड़ा था, मेरी इकलौती बेटी जरीना। तमन्ना रुक रुक कर कहने लगी, लेकिन अब वो कहाँ है? इसे कुछ समझ आ रही थी, लेकिन वो बुढ़िया से पूछना चाहती थी। वो बुढ़िया सर झुका कर कहने लगी, मेरी बेटी अब इस दुनिया में नहीं, सिर्फ इसकी यादें ही रह गई हैं। क्या हुआ था इनके साथ? वो संजीदा लहजे में इस बुढ़िया से सवाल कर रही थी। वो उदास लहजे में कहने लगी, एक बहुत बड़ा हादसा जिसने इसकी ज़िंदगी को बदल दिया था। ये इन दिनों की बात है जब मेरी जनीना सिर्फ 17 साल की मासूम लड़की थी। खूबसूरती इसको खुदा ने बेतहाशा दे रखी थी। एक बस्ती में रहती थी अपने इकलौती बेटी के साथ। भले ही मैं एक बेवा औरत थी, लेकिन मैं एक बंगले में काम करती थी। अपनी बेटी को अच्छा पहनाने की ख्वाहिश मेरे दिल में हर वक्त पलती रहती। इसके लिए मैं खूब मेहनत करती थी। इसने अभी मैट्रिक के इम्तिहान पास किए थे। वो सिलाई कढ़ाई करने का सोच रही थी जबकि मेरी तबीयत कुछ दिनों से ख़राब रहने लगी। लेकिन बंगले से छुट्टी नहीं कर सकती थी क्योंकि वहाँ पर मालिक के छोटे भाई की शादी की तकरीब थी। जरीना मेरी परेशानी देखकर कहने लगी, अम्मा आपकी तबीयत ठीक नहीं, शादी में इतना काम करेंगी तुम और बीमार हो जाएंगी। अगर आपको छुट्टियां करने की इतनी ही परेशानी है तो मैं आपकी जगह पर चली जाती हूँ। मैं इसे नहीं बेचना चाहती थी। हर सर्दो गर्म से बचा कर रखती थी, लेकिन उस दिन उसने मेरी बात ना माने और मेरी जगह काम पर चली गई। फिर पूरा दिन गुजर गया और रात गुजर गई, लेकिन वो वापस ना आई थी। मैं बीमार हालत में पागलों की तरह इधर उधर देख कर काटने लगी, लेकिन पूरी रात गुजर गई और मेरी जरीना वापस ना लौटी। लेकिन सुबह फजर ही में ही घर का दरवाज़ा बुरी तरह बजने लगा। जैसे मैंने दरवाज़ा खोला, जरीना जुड़ी हुई हालत में दरवाजे के बाहर खड़ी थी। फिर रोते हुए मेरे गले लगी और कहने लगी, अम्मा आज तेरी बेटी लुट गई। मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई थी। फिर उसने रो रो कर बताया कि किस तरह मालिकों की ने रात को बहुत बड़ी पार्टी रखी थी। काम बहुत ज़्यादा था, इसलिए मालकन इसे बर्तन वगैरह धोने का जिम्मा लगा दिया। अभी आधी रात हुई थी जब इसे धोखे से कमरे में बुलवाया गया और वहाँ पर मालिक ने इसे बुरी तरह रुसवा कर दिया। वो हमेशा के लिए अपनी इज्जत खो चुकी थी। मैं बेवा औरत किसके आगे जाकर फरियाद करती? मेरी बेटी की इज्जत लुट चुकी थी। इकलौती बेटी बर्बाद हो गई। एक बार जाकर मैंने बंगले में मालिक के सामने इस बात का जिक्र किया तो उन्होंने मुझे ऐसी धमकियां दी कि मैंने फिर दोबारा कभी बंगले में कदम ही ना रखा। वो मेरी जरीना मेरी ब्याह माँ बनने वाले थे। वो हामला हो चुकी थी, लेकिन मालिक इसकी जान का दुश्मन बन गया। इसका कहना था कि जैसे जरीना इसे कहीं नजर आएगी वो इसे मार डालेगा, साथ ही इसके बच्चे को भी, क्योंकि मैंने मालिकन को सच बता दिया था कि किस तरह इसके शोहर ने मेरी बेटी के साथ ज्यादती की और अब वो इसके बच्चे की माँ बनने वाली है। मेरी बेटी ने इस नाजायज बच्चे को जन्म दिया। वो एक प्यारी सी बेटी थी, लेकिन फिर उस रात इसे मालिक के आदमियों ने बच्ची समेत उठवा लिया। ना जाने किस तरह वो अपनी जान बचाकर भाग आई थी, लेकिन बच्ची ना जाने कहाँ छोड़ आई थी। मैं बार बार उससे पूछती रह गई, लेकिन वो अपनी ज़िंदगी से इतनी तंग थी कि फिर बीमार रहने लगी और आखिर ऐसे ही बीमार हालत में मर गई।
نہ تو مجھے اس بچی کا پتہ چل سکا اور نہ ہی میں یہ جان سکی کہ آخر میری بچی اتنی جلدی کیسے مر گئی۔ اس کے غم میں رو رو کر میری آنکھیں ہی چھوڑ گئی۔ میں در در بھٹکنے لگی۔ پہلے تو پاگل ہو گئی تھی، پھر ایک خدا طرز تنظیم نے میری آنکھوں کا علاج کروایا۔ بس اب میں مانگ کر ہی اپنا گزارا کر لیتی ہوں۔ وہ گرم بھی میں نے کب کا چھوڑ دیا۔ تمنا کا دل بری طرح دھڑک رہا تھا۔ اسے ایسا محسوس ہوتا جیسے اس بڑھیا نے اس کا کوئی خونی رشتہ ہے۔ وہ بار بار اس کی بیٹی کی تصویر دیکھی جا رہی تھی۔ پھر اس بڑھیا سے کہنے لگی، اماں جی آپ کو اس بنگلے کا ابھی تک معلوم ہے جہاں پر آپ کام کرتی تھی، جہاں پر آپ کی بیٹی کی زندگی برباد ہوئی تھی؟ بڑھیا کہنے لگی، ہاں کیوں نہیں، مجھے آج بھی وہ خونی راستہ معلوم ہے۔ میں اسے کیسے بھول سکتی ہوں؟ اب تمنا فیصلہ کر چکی تھی کہ اسے اس آدمی سے بدلہ لینا ہے جس نے اس کی ماں کے ساتھ یہ سب کیا، لیکن پہلے وہ اس بات کی تصدیق کر لینا چاہتی تھی کیا سچ میں ہی وہ اسی عورت کی بیٹی تھی یا پھر کسی اور کی۔ اور سچ جاننے کے لیے اس نے جنات سے مدد لینے کا سوچا تھا، کیونکہ جنات کی کئی طاقتیں اس کے ساتھ تھی۔ پھر اس دن وہ ایک پرانے گھر میں گئی تھی جہاں پر اسے محسوس ہوتا کہ وہ یہاں پر رہتے ہیں۔ اس کے اندر ایسی طاقتیں تھیں کہ وہ محسوس کر سکتی تھی کہ یہاں پر آسیب ہیں یا نہیں۔ پھر اس خالی گھر میں اس کے سامنے ایک نوجوان جنزاد آیا تھا۔ وہ تمنا کو پہچان گیا تھا، پھر اس سے کہنے لگا، تم تو وہی ہو نا جس کے ماں باپ جنات ہیں؟ تمنا اسے کہنے لگی، میں نے تمہیں یہاں اپنی مدد کے لیے بلوایا ہے۔ تم اس عورت کو پہچان کر دیکھو اور مجھے بھی دیکھو، یہ پتہ لگانے کی کوشش کرو کہ میں سچ میں اس کی بیٹی ہوں یا نہیں۔ وہ جنزاد کہنے لگا، ہاں مجھے تو 100% یہی لگ رہا ہے کہ تم اسی عورت کی بیٹی ہو، لیکن اگر ماضی کے بارے میں جاننا ہے تو تمہیں ایک دن کا انتظار کرنا پڑے گا۔ میں ایک عمل کر کے ہی اس بارے میں بتاؤں گا۔ تمنا نے اسے کہہ دیا کہ وہ انتظار کر لے گی، لیکن جلد ہی اسے حقیقت جاننی ہے۔ پھر دوسرے دن وہ جنزاد اس کے سامنے آیا اور اس سے کہنے لگا، ہاں یہ تمہاری ماں ہی ہے۔ جب یہ قید خانے سے بھاگی تو اس کے ہاتھوں میں ایک 6 ماہ کی بچی تھی۔ وہ اس بچی کو ایک ویران جگہ پر چھوڑ کر چلی گئی تھی جہاں سے عبادت کرنے کی آوازیں آ رہی تھی۔ وہ ایک خالی اور پراسرار جگہ تھی، لیکن در حقیقت وہ جنات کی مسجد تھی۔ اب وہ پھوٹ پھوٹ کر رو دی تھی۔ یقین نہ آ رہا تھا کہ یہ عورت اس کی ماں تھی، لیکن اسے پتہ جب چلا جب وہ اس دنیا میں ہی نہ رہی تھی۔ اب وہ اپنی ماں کا بدلہ لینے والی تھی۔ پھر وہ جنات سے کہنے لگی کہ اسے اسی بنگلے تک پہنچا دے جہاں پر اس کی ماں کے ساتھ ہی سب ہوا تھا۔ جنزاد نے اس کی مدد کی، لیکن ساتھ ہی اس نے ایک پیارا سا گھر خرید کر اس اماں جی کو اپنے ساتھ رکھ دیا تھا، کیونکہ وہ اس کی نانی تھی۔ ابھی وہ اپنی نانی کو یہ حقیقت نہیں بتانا چاہتی تھی کہ اس کی مری ہوئی بیٹی کی نشانی یہ 15 سال کی بچی ہے۔ اسی لیے اسے یہ بات جب بتانی تھی جب وہ اپنا بدلہ لینے تھی۔ اب وہ اس بنگلے میں آ گئی تھی، وہ بھی ایک نوکرانی کی حیثیت سے۔ وہ ڈھیر عمر آدمی اس کے باپ کی عمر کا تھا جس کے سامنے ہی کھڑا تھا۔ وہ ایک نظر میں پہچان گئی کہ یہی وہ آدمی ہے جس نے اس کی ماں کے ساتھ غلط کیا تھا۔ اب وہ پورا کا پورا ماضی بن کر اس کے سامنے کھڑی تھی۔ اس آدمی نے جیسے ہی تمنا کا چہرہ دیکھا تو اچھل پڑا۔ اسے ایسا محسوس ہوا جیسے دوسری زرینہ اس کے سامنے آ کر کھڑی ہو گئی ہو۔ وہ کس قدر اس کے سامنے آ کر روئی تھی، گڑ گڑائی تھی، لیکن پھر بھی اس نے ذرا بھی اس پر ترس نہ کھایا تھا۔ اب وہ ننھی بچی اس کی عمر کی بیٹی کی عمر کی تھی۔ اس کی بیٹی زویا جو سامنے ہی کھیل رہی تھی۔ پھر اس 15 سالہ ملازمہ سے پوچھنے لگا، بیٹی تمہارا نام کیا ہے؟ اس کا لہجہ شفقت بھرا تھا، لیکن تمنا نے نفرت سے اسے دیکھا اور کہنے لگی، میرا نام زرینہ ہے۔ آدمی بالکل خاموش ہو گیا۔ وہ بالکل زرینہ کی ہم شکل تھی۔ اب اس کا شک درست نکلا، زرینہ کی ہی بیٹی تھی، یعنی کہ اس کا گناہ۔ پھر اس دن آدمی نے اسے معافی مانگی اور کہنے لگا، مجھے معاف کر دو بیٹا، میں تمہاری ماں کا قاتل ہوں۔ لیکن تمنا نے اسے دیکھتے ہوئے منہ پھیر لیا اور کہنے لگی، میں جانتی ہوں کہ آپ ہی وہ شیطان صفت انسان ہے جس نے میری ماں کی زندگی برباد کر کے اسے قبر میں پہنچا دیا، لیکن آج میں آپ سے بدلہ لینے آئی ہوں۔ آپ نہیں جانتے کہ میرے ساتھ کئی جنات کی طاقتیں ہیں، میں چند سیکنڈ میں ہی آپ کو جلا کر راکھ کر سکتی ہوں۔ وہ نفرت سے اس آدمی سے کہہ رہی تھی۔ وہ آدمی سر جھکا کر کہنے لگا، میں اس احساس جرم سے ساری زندگی سکون نہیں رہا، آج بھی مجھے اس کی روتی ہوئی آنکھیں یاد آتی ہیں۔ میں تم سے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگتا ہوں۔ وہ تو اسے بہت بری سزا دینا چاہتی تھی۔ اگر اس کے کانوں میں سردار جنزاد کی آواز نہ آتی
یہ کیا کہہ رہی ہو بیٹی؟ ہم نے تمہیں ایسے پال پوس کر جوان نہیں کیا۔ اگر وہ اپنے جرم پر شرمندہ ہے، معافی کا طلبگار ہے، تو تم بھی دل بڑا کر کے اسے معاف کر دو۔ وہ جنات سردار کی بات سن کر حیران رہ گئی۔ ناراضگی سے وہ اپنے گھر لوٹ آئی تھی۔ تبھی اس کے جنات ماں باپ اس کے سامنے آئے اور کہنے لگے، ہاں بیٹا، سردار بالکل ٹھیک کہہ رہا تھا، اگر کوئی اپنے کیے پر شرمندہ ہو تو ہمیں اسے معاف کر دینا چاہیے۔ اس کا فیصلہ تو اللہ کی عدالت میں ہوگا، ہم تو صرف اس کی ناچیز مخلوق ہیں۔ یہ اپنے نیک جنات ماں باپ کے کہنے پر تمنا نے اس آدمی کو معاف کر دیا تھا۔ پھر کبھی اس نے بدلہ لینے کا نہ سوچا۔ اب سارے شہر کے لوگ حیران تھے کہ ایک 15 سالہ امیر کبیر بچی اس بڑے سے بنگلے میں اپنی بری اماں کے ساتھ رہتی ہے، جو شاید اس کی نانی ہے۔ اس بچی کے ٹاٹ باٹ دیکھنے والے ہیں۔ اپنی جنزادی ماں کی ساری دولت اس نے اپنے لیے استعمال کی تھی۔ ایک بار وہ ان کی بستی میں بھی چلی گئی، جہاں پر انہوں نے نئی بستی بنائی تھی۔ پھر وہ سردار کہنے لگا، چاہو تو تم بھی ہمارے ساتھ یہاں رہ سکتی ہو، لیکن تمہارے لیے وہاں کی زندگی بہت آسان اور انوکھی ہوگی، لیکن تم خود کو اکیلا مت سمجھنا بیٹا، ہم ہر وقت تمہاری حفاظت کے لیے تمہارے ساتھ ہیں۔ اس دن وہ اپنے جنات ماں باپ کے گلے لگ کر خوب روئی تھی، کیونکہ وہ سچ میں ہی ان کسی سگے ماں باپ سے بھی زیادہ محبت کرتے تھے۔ پھر واپس اپنے بنگلے میں لوٹ آئی، جہاں پر اس کی نانی اس کا انتظار کر رہی تھی۔ پھر اس نے اپنی نانی کو یہ حقیقت بتائی کہ وہ اس کی مری ہوئی بیٹی کی نشانی ہے۔ اگر اس کی آج نظر تیز ہوتی تو وہ اس تصویر کو دیکھ پاتی، یا پھر اس کے چہرے کو، کیونکہ وہ اس کی بنی بنائی بیٹی کی دوسری ہم شکل ہے۔ اس کی نانی نے جان کر اسے اپنے سینے سے لگا لیا تھا۔ پھر کہنے لگی، بیٹا، مجھے تو پہلے ہی تیرے معصوم چہرے اور باتوں سے اپنی بیٹی زرینا کی خوشبو محسوس ہوتی تھی، لیکن آج تیرے منہ سے یہ بات سن کر مجھے یقین ہو گیا کہ میرا وہم سچ تھا۔ اب دونوں نانی نواسی ایک ہی بنگلے میں بڑی شان سے زندگی گزار رہی تھی۔ تمنا کو اب اپنی پہلے والی زندگی یاد بھی نہ تھی۔ جب وہ اسکول میں پڑھتی تھی تو کس قدر گھٹن زدہ ماحول کا شکار رہتی تھی۔ اب وہ اپنی ہر چیز سے آگاہ ہو چکی تھی کہ وہ سب سے الگ تھلگ کیوں ہے۔ حقیقت میں تو یہ بات اس کے لیے فائدہ مند تھی، جسے وہ ہمیشہ سے اپنا نقصان سمجھتی تھی۔ پھر اس نے یہاں آ کر شہر کے ایک مشہور و معروف کالج میں داخلہ لے لیا۔ ہر لڑکی اس کی دوستی کی خواہش مند تھی۔ پھر اس نے اپنی 3 گہری دوستیں بنا لی۔ اب وہ زندگی کو بھرپور طریقے سے جینا چاہتی تھی، اپنے آپ کو محفوظ اور مضبوط تصور کرتی۔ پھر ایک دن اس نے اپنی دوستوں کو یہ راز بتایا تھا کہ وہ جنات کی موجودگی کو محسوس کر سکتی ہے، کیونکہ سالوں سے ان کے ساتھ اس کا گہرا تعلق رہا ہے۔ اس کے دوستوں نے اس بات کو ہنس مذاق میں اڑا دیا تھا، لیکن تمنا نے ان سے یہ راز نہ بتایا تھا کہ وہ اپنی جنات ماں باپ کے سائے تلے پلی بڑی ہے۔ کالج کے حصوں میں اسے جنات کی موجودگی کا علم تھا۔ وہ اکثر اپنے دوستوں کو بیوقوف بناتی رہتی تھی، انہیں ڈرانے کی کوشش کرتی۔ پھر ایک دن اس کی نظر ایک لڑکی پر پڑی جو ہر وقت اداس رہتی تھی۔ جب اس نے اس کی اداسی کی وجہ پوچھی تو وہ کہنے لگی، مجھ پر بچپن سے جنات کا سایہ ہے، میں بہت سے مولوی اور پیر و فقیروں سے علاج کروا چکی ہوں، لیکن ان کا کہنا ہے کہ وہ بچپن سے ہی مجھ پر عاشق ہے، اسے میرے لمبے بال بہت پسند ہے۔ تمنا کو یہ بات سن کر بہت غصہ آیا۔ اب اس نے اس لڑکی کو اپنے بنگلے پر بلوایا اور کہنے لگی، تم کل رات میرے اس پاس آنا، ہمیشہ کے لیے تمہاری اس آسیب سے جان چھوٹ جائے گی۔ لڑکی بڑی حیران ہوئی تھی۔ پھر تمنا نے پہلے اس سے وعدہ کیا کہ وہ یہ بات کسی کو بھی نہ بتائے گی۔ وعدہ لینے کے بعد تمنا نے اسے اپنے بنگلے پر بلوایا تھا۔ پھر اس رات اس نے اپنے جنگزاد ماں باپ کو بلوایا اور اس لڑکی کی پریشانی دور کرنے کو کہا۔ انہوں نے چند لمحے میں ہی اس جنگزاد کو اس کے سامنے کھڑا کر دیا تھا۔ پھر وہ کہنے لگا، میں اس خوبصورت لڑکی سے شادی کرنا چاہتا ہوں، ہمیشہ اس کے ساتھ رہوں گا۔ میں اسے کوئی نقصان نہیں پہنچانا چاہتا، لیکن مجھے اس کے ساتھ رہنا اچھا لگتا ہے۔ پھر ان جنات نے اس جنگزاد کو مجبور کیا کہ وہ یا تو لڑکی کو چھوڑ کر چلا جائے یا پھر سردار کے قید خانے میں جانے کا سوچ لے۔ یوں بلاخیر اس جنگزاد کو اتنا مجبور کیا گیا کہ وہ اس لڑکی کو چھوڑ کر ہمیشہ کے لیے اپنے قبیلے میں چلا گیا۔ پھر تمنا کے جنات ماں باپ اسے سمجھاتے ہوئے کہنے لگے کہ وہ دوبارہ ایسی ہی حرکتیں نہ کرے۔ اگر اس کا یہ راز سب لوگوں کے سامنے آ گیا تو اس کا مستقبل برباد ہو جائے گا۔
लोग इससे खौफ खाने लगेंगे। तमन्ना इनकी बात अच्छी तरह समझ गई थी। इसे ये मालूम हो गया था कि वो ये सब नादानी में कर रही थी, लेकिन आइंदा किसी के सामने भी अपना राज जाहिर ना करने का वादा भी कर लिया। फिर कई साल गुजर गए। अब वो 20 साल की हो चुकी थी। अब इसकी नानी इसके लिए रिश्ता तलाश कर रही थी। उन्होंने तो तमन्ना के लिए शहर के अमीर अमीर घरानों के ऐसे रिश्ते आ रहे थे, लेकिन नानी ने सोच लिया था कि वो तमन्ना की शादी किसी शरीफ और नेक इंसान से करेगी। यूं उसने एक लड़के अरसलान को देखकर अपनी नवासी की मंगनी इससे कर दी। चंद महीने बाद शादी थी। इसकी नानी इसकी शादी की तैयारियां करते हुए परेशान हो रही थी जब एक दिन तमन्ना के जिन्नात माँ बाप इसके पास आए और कहने लगे, तुम्हारी शादी का सारा सामान हम देंगे, इसलिए अपनी नानी से कहो कुछ भी तैयारी करने की ज़रूरत नहीं। फिर दूसरे दिन तमन्ना ने अपनी नानी के हाथ थामे और कहने लगी, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, वो सब कुछ लेकर आ जाएंगे। नानी हैरान परेशान थी। इसे अभी तक ये सच्चाई मालूम ना थी, लेकिन जैसे ही शादी के दिन करीब आए तब ढेर सारे जेवरात, मुलबुसात, खूबसूरत और जहेज का भरा हुआ एक ट्रक लेकर जिन्नात इसके घर पहुंच गए थे। आखिर को इनकी इकलौती बेटी की शादी थी। तमन्ना को उन्होंने बड़े चाव से ब्याह कर रुखसत किया था। लोग हैरान थे जब उन्होंने तमन्ना की शादी में इतने सारे लोग देखे। इन जिन्नात का पूरा कबीला तमन्ना की शादी में शरीक था। यूं किसी शहजादी की तरह रुखसत होकर अपने ससुराल गई थी। अरसलान एक नेक और शरीफ लड़का था, लेकिन अगर यहाँ पर कोई भी इसे परेशान करता तो तमन्ना इनसे बदला लेना भी जानती थी। आखिर को वो खुद को इतना महफूज और ताकतवर जो महसूस करती थी। बड़ी होकर वो एक खुद मुख्तार लड़की बन चुकी थी। वो घर के अंदर इतने अच्छे अच्छे फैसले करती कि इसके साथ इसकी समझदारी के कायल हो गए थे। अब वो ना सिर्फ घर के बल्कि अक्सर अपने कारोबार के सिलसिले में भी तमन्ना से मशवरे करते रहते थे। फिर एक साल बाद इसके यहाँ एक खूबसूरत से बेटे की पैदाइश होगी, लेकिन पहले दिन तमन्ना को महसूस हो गया कि इसके बेटे के अंदर भी इसकी ही कई ताकतें मौजूद हैं। आखिर ये सारी ताकतें इसके जिन्नात माँ बाप की दी हुई थी, ताकि वो ज़िंदगी के किसी भी मोड़ पर अपने आप को कमज़ोर महसूस ना करें। अब अपने बेटे के अंदर ये ताकतें महसूस करके वो खुशी महसूस कर रही थी। इसका शौहर अक्सर इससे ये सवाल करता था कि वो इतनी अजीबो गरीब क्यों है, पहले से ही हर बात को कैसे समझ जाती है, या फिर इसका बेटा इतना ज़हीन कैसे है। लेकिन तमन्ना अपना ये राज किसी को भी ना बताने का फैसला कर चुकी थी, फिर चाहे वो इसका शौहर ही क्यों ना हो। हाँ तो डियर व्यूअर्स, आपको आज की कहानी कैसी लगी? अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना, ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो अब तक लाजमी से पहुंच सके। तो अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके जाना है, अपना बहुत सा ख्याल रखना, सब्सक्राइब करके जाना। ओके, अल्लाह हाफिज़।